नाज़रीन, मुत्तहिदा अरब अमारात की इसराइल की तीसरी आंख में सरमायाकारी, फोन कॉल, हम्मास की हिकमत अमली और खुसूसी हेलीकॉप्टर, इसराइली यरगमालियों की रिहाई का ऑपरेशन जिसमें किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। इसराइली जेल से 22 साल बाद आजाद होने वाले शख्स की पहली बार अपने 2 बेटियों से मुलाकात। गजा में इसराइली खातून फौजी की रिहाई के वक्त मेज पर रखी बंदूक की अहमियत क्या है? गजा खान यूनस में इसराइली यरगमालियों की रिहाई का याहिया सिनवार से क्या ताल्लुक है? इन तमाम खबरों पर नाज़रीन आज हम बात करेंगे। आप देख रहे हैं 92 डिजिटल और मैं हूं ज़ौक अहमद। नाज़रीन, अरब ममालिक का किरदार अब क्या होगा जबकि ये जंग बंदी हो गई है गजा और इसराइल के दरमियान? उस हवाले से यूएई की एक अहम इन्वेस्टमेंट सामने आ रही है। उस पर तफसील से बात करने से पहले कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आप तक पहुंचा देता हूं। गुज़िश्ता रोज यरगमालियों के बदले इसराइली जेल से आज़ाद होने वाले फ़लस्तीनी कैदियों में एक शख्स ऐसा भी था जिसने ज़िंदगी में पहली मरतबा अपनी 2 बेटियों से मुलाकात की। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज 3 इसराइली और 5 थाई यरगमालियों के बदले इसराइल ने 110 फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा किया, जिनमें 47 साल के हुसैन नसर भी शामिल थे, जिन्हें 22 साल इसराइली जेलों में गुजारने के बाद आज़ादी मिली है। नाज़रीन, रिपोर्ट के मुताबिक हुसैन नसर को साल 2023 में इसराइली फौज ने गिरफ्तार किया था। उस वक्त उनकी अहलिया हामला थी और हुसैन नसर की गिरफ्तारी के बाद उनकी 2 बेटियां पैदा हुईं, जो अब 21 और 22 साल की हैं। फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीमों ने आज जंगबंदी मुआहदे के तहत मजमूई तौर पर 8 यरगमाली रिहा किए। जनूबी गजा के इलाके खान यूनस में फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीमों ने 2 इसराइली यरगमालियों और 5 थाई बाशिंदों समेत 7 यरगमालियों को रिहा किया। यरगमालियों को रिहा करने की यह तकरीब फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीम हम्मास के साबिक सरबरा शहीद याहिया सिनवार के तबाशुदा मकान के करीब हुई। इससे कबल शुमाली गजा के जबालिया कैंप में हम्मास के अस्करी विंग अल-कसाम ब्रिगेड ने एक इसराइली खातून फौजी को रिहा किया। इस मौके पर स्टेज पर खड़े एक मुज़ाहमतकार के हाथ में एक जदीद स्कॉर्पियन U-3 बंदूकें देखी गई हैं। जब इसराइली फौजी को रिहाई के वक्त स्टेज पर लाया गया तो उसके सामने मौजूद मेज पर यही बंदूक रखी हुई थी। जनूबी गजा के इलाके खान यूनस में इसराइली यरगमालियों की रिहाई के मकाम का हम्मास के शहीद सरबरा याहिया सिनवार से ताल्लुक जाहिर किया जा रहा है। फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीमों ने आज जंगबंदी मुआहदे के तहत मजमूई तौर पर 8 यरगमाली रिहा किए। यरगमालियों को रिहा करने की पहली तकरीब शुमाली गजा में जबालिया कैंप में हुई, जबकि अल-कसाम ब्रिगेड्स ने एक खातून इसराइली फौजी को रिहा किया। यरगमालियों की रिहाई की दूसरी तकरीब जनूबी गजा में खान यूनस में हुई, जहां एक इसराइली खातून और एक मर्द को रिहा किया गया, जबकि उनके साथ ही 5 थाई बाशिंदे भी रिहा किए गए। अरब मीडिया के मुताबिक फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीमों ने खान यूनस के इलाके में हम्मास के शहीद सरबरा याहिया सिनवार के तबाशुदा मकान के सामने यरगमालियों को रेड क्रॉस के हवाले किया। खान यूनस में याहिया सिनवार का मकाम इसराइली बमबारी में तबाह हो चुका है। यरगमालियों की रिहाई की तस्वीर और वीडियोज़ में देखा जा सकता है कि याहिया सिनवार के मकान के मलबे पर एक बैनर भी आवेजा है जिस पर याहिया सिनवार की तस्वीर मौजूद है। नाज़रीन, अब बात कर लेते हैं मुत्तहिदा अरब अमारात की एक इसराइली असलहा साज कंपनी में सरमायाकारी के हवाले से अबू धाबी और तेल अवीव के ताल्लुकात में एक नए मरहले के आगाज़ की निशानदही हुई है। इसराइली दिफाई टेक्नोलॉजी कंपनी थर्ड आई सिस्टम्स ने ऐलान किया है कि उसने अपने 30% शेयर्स मुत्तहिदा अरब अमारात की सरकारी दिफाई कंपनी एज को $10 मिलियन में फ़रोख्त कर दिए हैं। यह ऐलान ऐसे वक्त में सामने आया है जब गजा में जंगबंदी के चंद रोज बाद ही मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान बढ़ते हुए फौजी ताल्लुकात की एक और तस्दीक हुई है। थर्ड आई सिस्टम्स ऐसी टेक्नोलॉजी तैयार करती है जो ड्रोन्स और बगैर पायलट के फ़ज़ाई गाड़ियों की शनाख्त कर सकती है, और ये इसराइली फौज और नेटो के बाज़ रुकन ममालिक को ये टेक्नोलॉजी फराहम करती है। इसके अलावा अमाराती कंपनी एज ने ऐलान किया है कि वो एक मुश्तरका इसराइली मंसूबे में $12 मिलियन की इजाफी सरमायाकारी करेगी, जिसमें थर्ड आई सिस्टम्स का 43% शेयर है, और ये कंपनी इस मंसूबे में सबसे बड़ी हिस्सादार है। अमाराती कंपनी एज के मुताबिक इस मंसूबे में एक तीसरा फरीक 6% सरमायाकारी कर रहा है, मगर उसकी शनाख्त जाहिर नहीं की गई। इस मुआहदे पर दस्तखत के बाद थर्ड आई सिस्टम्स ने एक बयान में कहा है कि सरमायाकारी कंप्यूटर विजन डाटा के तजर्बे और तज्जिए के निज़ाम की तरक्की और तिजारती सतह पर इस्तेमाल को बढ़ाएगी। एज की सरमायाकारी को थर्ड आई सिस्टम्स ने एक स्ट्रैटेजिक शराकत दारी के तौर पर बयान किया है, जो एक आलमी सतह पर ज़बरदस्त दिफाई और टेक्नोलॉजी के ग्रुप के साथ की जा रही है। थर्ड आई सिस्टम्स के CEO
لیور سیگال نے ایچ کے ساتھ اس شراکت داری کو ایک اہم لمحہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ تعاون ہماری کمپنی کی ترقی میں تیزی لائے گا اور اس کی ٹیکنالوجی کی صلاحیتوں کو بڑھائے گا۔ اس سے ہمیں جدید انداز میں نئی کامیابیاں حاصل کرنے اور عالمی مارکیٹوں میں اپنے آپ کو مزید پھیلانے کا موقع ملے گا۔ دوسری طرف راکڈو گراس نے اماراتی کمپنی کے صدر ہیں انہوں نے اس معاہدے پر دستخط کے بعد کہا کہ یہ معاہدہ دونوں فریقوں کے لیے فائدہ مند ہے اور بلا شبہ نئے سسٹمز کی ترقی کو تیز کرے گا۔ تھرڈ آئی سسٹمز کی رسمی ویب سائٹ پر یہ کمپنی خود کو ایک تحقیقی اور ترقیاتی کمپنی کے طور پر مراتب کراتی ہے، جس کی بنیادی سرگرمی اشیاء کی شناخت کی ٹیکنالوجی پر مرکوز ہے۔ کمپنی کے شیئرز کی قیمت میں گزشتہ 15 ماہ میں یعنی 7 اکتوبر 2023 کے بعد جب سے اسرائیل کی غزہ کی پٹی میں جنگ شروع ہوئی اور اسرائیل کی فوج کو ہتھیاروں کی فراہمی کے لیے نئے معاہدے کیے گئے، نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ لندن اسٹاک ایکسچینج کے ڈیٹا کے مطابق تھرڈ آئی سسٹم کے شیئرز کی قیمت غزہ کی جنگ کے آغاز کے بعد 51% بڑھ کر 333.8 شیکل یعنی $92.29 تک پہنچ گئی ہے۔ ایچ گروپ جو 35 سے زیادہ کمپنیوں پر مشتمل ہے، امارات کا سب سے بڑا اسلحہ ساز اور دنیا کے اہم ترین گائیڈڈ ایمونیشن سپلائرز میں سے ایک ہے اور یہ اماراتی حکومت کے زیر ملکیت ہے۔ اس کمپنی نے 2021 میں اسرائیلی ایروسپیس انڈسٹریز کے ساتھ بغیر پائلٹ جہازوں کی ترقی میں اپنے تعاون کا اعلان کیا تھا، جو مشنوں میں شامل ہیں جسے سب مشنز کہا جاتا ہے اور سب میرینز کی شناخت کمپنی تھرڈ آئی سسٹمز نے یہ پہلی بار یہ کی تھی اور یہ آخری بار نہیں ہے۔ گزشتہ سال مئی میں غزہ پٹی میں نسل کشی کی جنگ کے عروج کے دوران اسرائیلی وزارت جنگ نے البید سسٹمز کمپنی کے ساتھ نئے ہتھیاروں کی خریداری کے معاہدے پر دستخط کرنے کا اعلان کیا، جو کہ امارات کے ساتھ وسیع تعلقات رکھتی ہے۔ البید سسٹمز اسرائیل کی سب سے اہم کمپنیوں میں سے ایک ہے جو اسلحہ سازی اور جدید ٹیکنالوجیز کے شعبے میں سرگرم ہے اور دنیا بھر میں حملہ آور اور فوجی نظاموں کی ترقی اور درآمد میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہ کمپنی خاص طور پر فوجی مقاصد کے لیے ڈرونز اور بغیر پائلٹ طیاروں کی ترقی اور پیداوار میں سرکردہ ہے۔ ساتھ ہی یہ آپٹیکل، الیکٹرو آپٹیکل سسٹمز اور فضائی دفاعی نظاموں میں بھی مہارت رکھتی ہے۔ البید سسٹمز کئی سالوں سے اسرائیلی فوج کے ساتھ متعدد معاہدوں پر دستخط کر رہی ہے، جن میں سے ایک اہم معاہدہ مغربی کنارے میں دیوار حائل پر نصب، نگرانی اور الرٹ سسٹمز کی فراہمی ہے تاکہ فلسطینیوں کی نقل و حرکت کو کنٹرول کیا جا سکے۔ اسرائیل اور امارات، بحرین، مراکش اور سوڈان کے درمیان معمول پر آنے والے معاہدوں نے البید سسٹمز کے لیے ان ممالک کے بازاروں میں قدم رکھنے کا موقع فراہم کیا اور ان میں اپنی فوجی فروخت کو بڑھانے کا موقع دیا۔ صرف نظرث فروخت اور اس کے بازاروں اور اس کمپنی نے ان ممالک کے ساتھ تعاون بھی شروع کیا، جن میں 2021 میں امارات نے اس کمپنی میں سرمایہ کاری کرنے اور اس کے نئے دفتر البید سسٹمز امارات کھولنے کا اعلان کیا، جس کا مقصد اماراتی مسلح افواج کے ساتھ کمپنی کے طویل المدتی تعاون کو فروغ دینا تھا۔ البید سسٹمز کے بین الاقوامی مارکیٹنگ اور کاروباری ترقی کے ایگزیکٹو نائب صدر رون کریل نے اس کمپنی کے لیے عربی بازاروں میں بشمول امارات میں داخلے کو بہت اہمیت دی، لیکن انہوں نے زور دیا کہ ان ممالک میں بشمول امارات مارکیٹ میں داخل ہونے سے زیادہ اہم چیز ان ممالک کی طرف سے البید میں سرمایہ کاری ہے۔ البید سسٹمز نے 2023 میں ابوظہبی میں ہونے والی بین الاقوامی دفاعی نمائش آئیڈیکس میں بطور پہلی اسرائیلی کمپنی شرکت کی۔ اس کے علاوہ اسرائیلی اسلحہ ساز کمپنی رافائل کے ساتھ امارات کے بہت قریب تعاون اور سرمایہ کاری کا بھی ذکر کرنا ضروری ہے، جو البید سسٹمز کی طرح اسرائیلی فوج کے ساتھ متعدد معاہدوں میں ملوث ہے اور غزہ کی جنگ کے دوران اسرائیلی فوج کے ہتھیاروں کا ایک اہم حصہ فراہم کیا ہے۔ امارات اور اسرائیل کے اقتصادی تعلقات، اگرچہ اسرائیل اور امارات کے اقتصادی اور تجارتی تعلقات ابراہیمی معاہدے کے دستخط کے بعد بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں اور مختلف جہتوں میں پھیل چکے ہیں، لیکن اس سے پہلے بھی ایسے تعلقات موجود تھے۔ رپورٹ سے پتہ چلتا ہے کہ ابراہیمی معاہدے کے دستخط سے پہلے خلیج فارس کے عرب ممالک بشمول امارات کے ساتھ اسرائیل کے تعلقات سالانہ تقریباً $1 ارب کے تھے، جو زیادہ تر ان ممالک کی یورپی دفاتر میں موجود کمپنیوں کے ذریعے کیے جاتے تھے۔ تو ناظرین، معاملہ اب اس طرح ہے کہ اس جنگ کے بعد کیا اسرائیل کے ساتھ تجارتی تعلقات عرب دنیا کے اور خاص طور پر مسلمان ممالک کے مزید بڑھیں گے یا کم ہوں گے؟ کیونکہ ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ جو بربریت اس نے کی ہے، اس کے جواب میں جو تعلقات اگر کہیں شروع ہونے بھی تھے تو شاید وہ ختم کر دینے چاہیے، لیکن کیا یہ ختم ہوں گے؟ اور آپ کیا رائے رکھتے ہیں یہ سیز فائر کے بعد کی حکمت عملی کے حوالے سے؟ کمنٹ سیکشن میں آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔